बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पूरी कौम को मुबारक हो। हमारी जो केयर टेकर गवर्नमेंट है उसकी तरफ से जनाब ये आपको जो पहली या आई थिंक ये दूसरी पेट्रोल की कीमतों में इजाफा है वो कर दिया गया है। जनाब अब जो पेट्रोल की कीमत है अभी जो रात को बढ़ाई गई है उसके मुताबिक ये है कि जो पेट्रोल है उसकी कीमत में 14 रुपये 91 पैसे यानी कि 15 रुपये का इजाफा कर दिया गया है, और जो डीज़ल है उसकी कीमत में 18 रुपये 44 पैसे यानी कि ये भी तकरीबन 19 रुपये इजाफा कर दिया गया है। तो जनाब अब पेट्रोल की कीमत 305 रुपये 36 पैसे यानी कि आप कह सकते हैं कि 306 रुपये होगी, और ये जो हाई स्पीड डीज़ल है वो 311 रुपये 84 पैसे यानी कि 312 रुपये का हो चुका है। तो अब जनाब सुबह जब आप बाहर जाएंगे आप देखेंगे कि हर किस्म की जो ट्रांसपोर्ट है उसके किरायों में अब यहाँ पे अगर समझे कि माइनर इजाफा हुआ है तो वहाँ पे आपको बहुत बड़ा इजाफा मिलेगा। यानी कि अगर आप वैन पे जाते हैं पहले आपसे 15 रुपये किराया लिया जाता है, तो अब जनाब आपसे 20-25 लिया जाएगा। अगर आप बस पे सफ़र करते हैं तो पहले अगर 500 रुपया किराया था आपकी मंजिल का तो अब वो 600 रुपया कर देंगे। तो मकसद क्या है, इसी तरह जनाब मुल्क में जितनी ये बारबरदारी है यानी कि ट्रांसपोर्टेशन है, गुड्स हैं यानी कि अशिया हैं तजारती, वो भी सारी की सारी यकीनन ट्रांसपोर्ट के ज़रिए ही एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होती हैं। तो जनाब अब जब ये सारी की सारी चीज़ें यानी कि मंडियों से खेतों से मंडियों तक जो पहुंचती हैं और फिर मंडियों से जो बड़े शहरों तक पहुंचती हैं, तो यकीनन जब पेट्रोल और डीज़ल की कीमतों में इजाफा हुआ है तो वो भी जनाब अब बहुत ज़्यादा महंगी हो जाएंगी चूँकि उनके किराए भी बढ़ चुके होंगे। तो मकसद क्या है कि आज यानी कि 1 सितंबर को आप देखेंगे कि हर तरफ महंगाई की एक नई लहर जो है वो आ चुकी होगी। तो फिर जनाब अवाम को हुकूमत की तरफ से और या जो भी वो तबकात हैं जो इस मुल्क में असल इक़्तिदार के मालिक हैं उनकी तरफ से आपको ये पैगाम दिया जाएगा कि ये जनाब IMF की तरफ से है। तो जनाब IMF से क्या कर्जा पाकिस्तान के 25 करोड़ के अवाम ने लिया है? क्या जनाब IMF से जो कर्जे लिए थे उनसे लूट मार या उनसे अरबों रुपए के किकबैक्स और कमीशन पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम ने लिया है? जनाब ये पाकिस्तान में ये तकरीबन 2 लाख के करीब जनाब लोग हैं जो सारे के सारे पाकिस्तान को मुख्तलिफ तरीक़ों से लूट रहे हैं। उसमें पाकिस्तान के सरमायादार भी शामिल है, उसमें पाकिस्तान के सनतकार भी शामिल हैं, और उसमें जनाब पाकिस्तान की जो सिविल सर्विस जिसे हम अफसर शाही या ब्यूरोक्रेसी कहते हैं उसके भी अफसरान शामिल हैं। यानी कि अगर आप पूरे मुल्क के 17 ग्रेड के अफसरान और ये जो सरमायादार हैं या बड़े बड़े ये जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं इन सब को आप काउंट करेंगे तो ये तकरीबन 2 लाख के करीब लोग बनते हैं, या चले उससे कुछ कम या ज़्यादा होंगे। तो जनाब ये वो लोग हैं जो आपको हर तरीके से लूट रहे हैं। तो जनाब अब जो पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हैं उनका हर पाकिस्तानी जो है उस पर इफ़ेक्ट होगा। वो इसलिए कि अब आपके लिए घर से निकलना भी बहुत मुश्किल हो जाएगा। यानी कि पहले जो आप छोटी मोटी रिक्रिएशन कर लेते थे, कभी किसी सेहत बख्श मकाम पर चले गए, कभी पिकनिक मनाने चले गए, तो अब आप वहाँ पर भी जाने के लिए पहले सोचेंगे कि मैंने क्या करना है। तो जनाब यकीनन पाकिस्तानी अवाम के साथ जो कुछ किया जा रहा है, पाकिस्तानी अवाम इस चीज़ के हकदार हैं, डिज़र्व करते हैं। देखिए कि जब आपके मुल्कों में गैर नुमाइंदा लोग जो हैं वो सारे फ़ैसले करेंगे और फिर आपके नुमाइंदे ऐसे होंगे कि जो आपके हकीकी नुमाइंदे ना हों, तो फिर यकीनन जनाब आपके साथ ऐसे ही होगा। आपको शायद पता हो कि आज से चंद दिन पहले यानी कि आज से 20-25 दिन पहले यानी कि 9 सितंबर तक
جو حکمران لوگ تھے، یعنی کہ میاں شہباز شریف صاحب، اسحاق ڈار صاحب یا اور بہت سارے وزراء جو تھے، جو بہت بڑے بڑے دعوے کرتے تھے، سارا دن میڈیا پر چھائے ہوتے تھے، اب ان میں سے اکثریت جو ہے وہ بیرون ملک جا چکی ہے یا بہت ساری جانے کے لیے تیار بیٹھی ہے۔ تو کیوں نہ جائیں جناب، یہ ان کا حق بنتا ہے۔ جس بندے کے پاس دن رات محنت کر کے اس نے اربوں روپے کمائے ہوں، تو پھر اس کا یہ تو حق بنتا ہے نا کہ وہ برطانیہ میں جائے، وہ امریکہ میں جائے، وہ کینیڈا میں جائے، وہ فرانس میں جائے، وہ سوئٹزرلینڈ میں جائے اور وہاں پہ جا کر عیاشی کرے، ریلیکس کرے، تاکہ یہ جو 2-4 ماہ کا انہیں ٹائم ملا ہے اس سے وہ بھرپور فائدہ اٹھائیں، چونکہ پھر انہوں نے آپ کی خدمت کرنے کے لیے پاکستان میں واپس آنا ہے۔ تو یقیناً جب وہ پاکستان میں واپس آئیں گے تو پھر ان کے پاس پیسے کی کمی ہو چکی ہوگی، اور یقیناً آپ لوگ ان کی بریانی کی پلیٹوں پر ان کے قیمے والے نانوں کے عوض آپ ان کو ووٹ دیں گے، اور پھر وہ آپ کے ووٹ سے، آپ کے نمائندوں کی حیثیت سے برسر اقتدار آئیں گے، اور پھر جناب جتنے پیسے ان کے پاس کمی واقع ہوگی اس کو وہ ڈبل کمائیں گے۔ تو کہا جاتا ہے کہ ہمارے ملک کے جو سیاستدان ہیں، یہ جتنے ٹھیکے، ان میں کم از کم ان کا ایک فکس ریٹ ہے 10% کک بیکس، یعنی کہ فرض کر لیں کہ اگر ایک ٹھیکہ 1 کروڑ روپے کا ہے تو جناب اس میں سے 10 لاکھ جو ہے وہ جو آپ کا محبوب جو منتخب نمائندہ ہوتا ہے اس کی کمیشن ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو باقی افسران ہیں ان کی کمیشن الگ ہوتی ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ میاں شہباز شریف صاحب جو ہے اپنی گورنمنٹ کے اختتام سے پہلے اربوں روپے جو ہے وہ ترقیاتی پروگراموں کے نام سے ایسی اسکیموں کے لیے ریلیز کر کے، یعنی کہ جاری کر کے گئے، جو کہ مختلف MNAs کی وساطت سے آپ کی گلیاں، سڑکیں یا سوئی گیس یا مختلف چیزیں فراہم کرنے کے لیے تھی۔ تو پھر آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگر ان میں سے 10% کمیشن لیا جائے تو وہ کتنے پیسے بنتے ہیں۔ تو جناب آپ کے پیسے ہیں، آپ کے پیسوں کو لوٹا جا رہا ہے، جبکہ اس کے برعکس یہ جو پیٹرول ہے یہ بھی جو قیمت بڑھائی جا رہی ہے، اور آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ IMF نے یہ کہا ہے۔ تو جناب IMF نے یہ نہیں کہا کہ صرف غریب لوگوں کو لوٹا جائے، IMF یہ کہتی ہے کہ جو امیر لوگ ہیں، جن پر ٹیکس لگنا چاہیے، جن کے پاس پیسے ہیں، جو سرمایہ دار ہیں، ان پر ٹیکس بڑھائیں۔ IMF نے یہ قطعی طور پہ نہیں کہا کہ آپ جو غریب لوگ ہیں ان کو آپ جو ہے وہ لوٹنا شروع کر دیں۔ تو بہرحال جناب پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت ایک حقیقت بن چکی ہے۔ ابھی صبح جب آپ پیٹرول پمپ پر جائیں گے تو آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ بہرحال آپ نے یہ برداشت کرنا ہے، چونکہ یہ آپ کے مقدر میں لکھا جا چکا ہے، آپ کی قسمت میں لکھا جا چکا ہے۔ تو جناب اللہ تعالیٰ نے تو قسمت کا مطلب یہ نہیں بتایا تھا، تو اب آپ کے جو علماء ہیں، آپ کے جو مولوی حضرات ہیں، انہوں نے آپ کو یہ بتا دیا ہوا ہے کہ یہ سب کچھ، یہ سب ضلالت، یہ سب لوٹ مار پاکستانی جو 25 کروڑ عوام ہیں ان کی قسمت میں لکھی جا رہی ہے۔ تو آپ قسمت سے تو نہیں لڑ سکتے۔ تو جب آپ قسمت سے نہیں لڑ سکتے تو پھر جناب آپ برداشت کریں۔ یقیناً ہو سکتا ہے کہ آپ کی اس برداشت کے صلے میں آپ کو جنت میں کوئی بہت بڑا مقام مل جائے، چونکہ ہمارے علماء تو کچھ ایسے ہی بتاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ خدا حافظ۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں۔